बिस्मिल्लाह रहमान रहीम इन द नेम ऑफ अल्लाह बेनिफिशियल मर्सीफुल। प्यारे दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, ये आप जो मंज़र देख रहे हैं, ये 11 अफ हज़ारा एक्सप्रेस का है। पिंडी का मौसम इस वक्त बहुत खूबसूरत है। PHA 28309 के साथ हज़ारा एक्सप्रेस जो कि कराची से रावलपिंडी पहुंच रही है, तकरीबन एक घंटा लेट है। आधा घंटा स्टॉप करने के बाद, शंट करने के बाद ये हज़ारा यानी हवेलियों को रवाना हो जाएगी। यूनिक सीरियल नंबर GEU 24567 यानी कि 4567 के साथ 6 डाउन ग्रीन लाइन रावलपिंडी रेलवे स्टेशन पे पहुंच रही है। पाकिस्तान रेलवे की सबसे लग्जरी ट्रेन है और राइट टाइम 15:20 पे अराइवल हो रहा है। प्यारे दोस्तों, चूँकि ये रावलपिंडी रेलवे स्टेशन पे ग्रुपिंग का टाइम होता है, इसलिए 47 अप रहमान बाबा एक्सप्रेस भी प्लेटफॉर्म नंबर 4 पे खड़ी है, जो अनकरीब मूव हो जाएगी। GEU 24567 के साथ 6 डाउन ग्रीन लाइन राइट टाइम डिपार्चर कर रही है रावलपिंडी से। जैसे कि आपने ग्रीन लाइन की आमद देखी, अब इसका डिपार्चर मुलाहिज़ा करें। ये मेरी फेवरेट पावर है जी, 4567। ये मेरी, सिर्फ मेरी नहीं बल्कि कई लोगों की फेवरेट पावर है। सुना लगे
شاہد نجیب گارڈ انچارج اس کی بریک میں موجود ہیں. فور فائیو سکس ٹو کے ساتھ 101 اپ سبق رفتار لاہور ریل کا راولپنڈی ریلوے اسٹیشن پر اپروچ کر رہی ہے. اینگل بہت خوبصورت ہے, ویڈیو کا ملاحظہ کیجئے. چار نمبر پلیٹ فارم پر یہ ارائیول کرے گی. خوبصورت انٹری 101 سبق رفتار کی راولپنڈی ریلوے اسٹیشن کے ساتھ. گارڈ صاحب آئے ہیں جی, شہراز بھائی. ٹیل بورڈ لگا ہوا ہے جی گاڑی کے پیچھے, گاڑی مکمل آئی ہے. پی ایچ 28308 کے ساتھ 12 ڈاؤن ہزارہ ایکسپریس راولپنڈی ریلوے اسٹیشن پر پہنچنے والی ہے. پلیٹ فارم نمبر 4 پہ 30 منٹ اسٹاپج کے بعد یہ انشاءاللہ کراچی کو روانہ ہوگی. رائٹ ٹرن ڈپارچر 17:10. میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی. اگلی ویڈیو کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے. اور یہ دیکھیں, یہ ٹرین کے ساتھ یہ بندہ دوڑ رہا ہے, یہ انتہائی نامناسب اقدام ہے. سی یو سین انشاءاللہ.